में मीडिया से गुफ्तगू करें। आइए आपके लिए चलते हैं बराह रास्त। बात जोड़ के लोगों को मैं बता रहा हूँ, इसने अपना वोट नहीं बेचा, इसने आपकी इज्जत को बेचा है। आपका हक बनता है कि ऐसे बंदे के खिलाफ सख्त एक्शन आप लें, पार्टी तो एक्शन लेगी। और बाकी भी जो लोटे या ये जो गद्दार या बुज़दिल, सबकी कैटेगरी एक है, कोई बहाना नहीं है इसमें। जिन्होंने वोट दिया है और इसके अलावा पार्टी इंक्वायरी भी कर रही है शोकाज देकर। जो लोग शामिल थे, वोट की ज़रूरत तो नहीं पड़ी देने की, लेकिन उस सफ़ में शामिल हो गए थे जो इमरान खान के कमर में छुरा घोंपा है। इन सब को इंशाल्लाह पार्टी से फारिग किया जाएगा। और खुशी की बात यह है हमारे लिए और हमारी पार्टी के वर्कर्स के लिए, सपोर्टर्स के लिए, कि अच्छा है मुश्किल वक्त आया और पता चला कि कौन क्या है, कौन असली है, कौन नस्ली है और कौन बेनस्ल है। शुक्र है पता चल रहा है हमें। जी जी बिल्कुल आए हुए हैं नाम सामने। पार्टी जो है उसको मेरे ख्याल में आज अनाउंस भी करेगी, शोकाज भी देगी और इंशाल्लाह ऐसे लोगों की कोई गुंजाइश नहीं है। नहीं लोगों में ज़ैन कुरैशी भी शामिल है सर, उसका वालिद जो है वो जेल में है और कह रहे हैं कि ज़ैन कुरैशी भी देख गया है। देखिए जी, ये सियासत है, सियासत में हर बंदा अपना जिम्मेदार है। आप देखिए सियासत में कई भाई होते हैं, एक भाई एक पार्टी में होता है, दूसरा भाई दूसरी पार्टी में होता है। हज़रत पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि 5 उंगलियां बराबर नहीं होती। तो हर तरह के लोग होते हैं हर घर में, जो भी है, जिसका बेटा है, जिसका भाई है, जो गद्दार है, बुज़दिल है, बिकाऊ है, ज़मीन फिरोश है, उसकी कोई गुंजाइश नहीं है इस पार्टी में। सर क्या एहतजाज कब किया जाएगा? 25 तारीख आपने कहा है। नहीं, मैंने तो नहीं कहा, आप लोग खुद ही पता नहीं कह रहे हैं, मुझे ज़रा बयान सुना दें अपना। मैंने ये कहा है कि इस दफ़ा हमारा जो एक फाइनल एक और एहतजाज का हम प्लान बनाएंगे, उसको इंशाल्लाह पूरे पाकिस्तान में हम करेंगे। और पूरे पाकिस्तान में हर जगह से लोग निकलेंगे और हर जगह से जहाँ भी उनको रुकावट आती है और वो आगे नहीं बढ़ सकते किसी भी वजह से, क्योंकि आगे बढ़ने के लिए भी आपको एक बहुत बड़ा जज्बा चाहिए होता है। 36 घंटे लड़ना कोई मजाक नहीं है। मुकाबला करना, भूखा प्यासा आगे बढ़ के मुकाबला करना, आंसू गैस का, रबर बुलेट्स का, हर तरह की फसाइयत का, फिर रोड ब्लास्ट को हटाना, ये कोई मजाक नहीं है, हर एक के लिए पॉसिबल नहीं है। तो हमारे वाले तो माशाल्लाह पख्तूनख्वा वाले तो बबर शेर हैं, वो तो रुकावटें पार करने में माशाल्लाह हमेशा से हमारी तारीख ऐसे रही है। तो अगर कोई वजह से कहीं पर वो कोई टाइम लगता है और पार नहीं कर सकते, तो वहीं पर ही हमारा एहतजाज जारी रहेगा और लोग ज्वाइन करेंगे और ये मुकम्मल एहतजाज होगा, कंटिन्यूस होगा। खान साहब से मेरी मीटिंग होनी है, लेकिन पूरे पाकिस्तान में होगा। हम पूरे पाकिस्तान को ब्लॉक करेंगे और आगे बढ़ेंगे इस्लामाबाद की तरफ। जो जल्दी पहुँचे या बाद में पहुँचे या जो जहाँ पे होगा वो उसका हिस्सा होगा। और एहतजाज जब तक जारी रहेगा, जब तक अब इस हुकूमत से हम जान नहीं छुड़ाते, क्योंकि ये हुकूमत अब 25 करोड़ आवाम के बजाय अपनी ज़ात के लिए फैसले कर रही है। अमीन साहब सूबे में जो है सिक्योरिटी की सूरत हाल जो है वो अबतर है और यहाँ पे एक दरख्वास्त भी फाइल हुई है जिसमें जो है पेशावर हाई कोर्ट ने सूबाई हुकूमत से 6 सवाल भी पूछे हैं कि सिक्योरिटी के हवाले से क्या हो रहे हैं। मतलब आए रोज़ जुनूबी अजला में जो है हमले हो रहे हैं, जजेस पे भी हमले हो रहे हैं और जुडिशल जो है सिक्योरिटी का जो मसला है, क्या कहते हैं? देखिए सिक्योरिटी का जो मसला है, लॉ एंड ऑर्डर का जो मसला है, आप देखें कि इमरान खान का दौरे हुकूमत देख लें आप, उस वक्त दहशतगर्दी ख़त्म हो चुकी थी। लेकिन जैसे ही रिजीम चेंज करके, साजिश करके इमरान खान को हटाया गया, उसके बाद के हालात फिर दोबारा पूरे हमारे सूबे में भी यही बन गए और पाकिस्तान के हालात भी अमन अमान के ख़राब हुए। तो किसकी वजह थी, किसकी पॉलिसी है? इन्हीं लोगों की। यही PDM आई, जैसे इनकी हुकूमत आई दोबारा हालात ख़राब हो गए। अब हम आए इंशाल्लाह, हम दोबारा उनको कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन इन पिछले 2.5 सालों में इनकी वजह से जो हालात इतने बदतर हुए हैं, उनको कंट्रोल करने के लिए हम मज़ीद पुलिस से भर्ती भी कर रहे हैं, पुलिस की कैपेसिटी बिल्डिंग भी कर रहे हैं, स्ट्रेंथन भी कर रहे हैं पुलिस को। और हमारी पूरी कोशिश है कि इंशाल्लाह हम उसको कंट्रोल करेंगे। ये हमारी जिम्मेदारी है और हम उस पर काम कर रहे हैं। और हमारी पुलिस जो इसका कुर्बानी दे रही है, जो कुर्बानी दे रही है, हम सलाम पेश करते हैं। और इंशाल्लाह आपने उस दिन भी देखा बन्नू में जिस तरीके से उन्होंने मुकाबला किया, 2 घंटे के अंदर अंदर माशाल्लाह पुलिस ने सब दहशतगर्दों को अपने अंजाम तक पहुँचाया। तो ये पुलिस की बेहतरी की एक निशानी है कि 2 घंटे के अंदर इतना बड़ा जो कि हमला हुआ था उसको उन्होंने क्लियर कर दिया। बात यह है, पहली बात, अपनी गवर्नेंस ठीक होती नहीं है। अब एक कॉलेज का एक मालिक है, सबको पता है वो कौन है, उसके कॉलेज में एक हरकत हुई है, अपना एजुकेशन मिनिस्टर खड़ा हुए कह रहा है कि ये काम हुआ है और वज़ीर आला साहिबा कहती है कि जी ये काम PTI ने किया है। कोई तो शर्म कर लो, बस जो भी हो जाए हर इल्ज़ाम PTI पे लगा दो। अपनी गवर्नेंस ठीक करो, सूबे के हालात ठीक करो। हमारे पे किसी का इल्ज़ाम है, हमारा क्या काम है? इतना गलत काम हुआ है, लेकिन चूँकि वो सरमायादार है,
اور تو آپ پتہ ہے نون لیگ اور پیپلز پارٹی سرمایہ کی پارٹیاں ہیں، سرمایہ سے پیسے لیتے ہیں، ان کو فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں، ان کے ساتھ ان کے حصے ہوتے ہیں، ان سے کمیشن لیتے ہیں. انہوں نے ساری عمر یہی کام کیا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اپنے بیانات کو ٹھیک کریں. کسی صوبے کے اوپر اس طرح کا الزام لگانا کہ دہشت گردی اس صوبے میں ہوتی ہے، دہشت گردی کا مقابلہ یہ صوبہ کر رہا ہے. اس صوبے کے لوگوں نے دہشت گردی کے لیے جو قربانی دی ہے پاکستان کے لیے دہشت گردی کے خلاف، میرے خیال میں کسی نے نہیں دی، لیکن ہم کسی پہ احسان نہیں چڑھاتے. پاکستان ہمارا ملک ہے، لیکن اس طرح کی گھٹیا باتیں کرنا، اس طرح کے گھٹیا الزامات لگانا میرے خیال میں کم از کم زیب نہیں دیتا. اور مریم نواز جو ہے وہ تو ویسے بھی میرے خیال میں اگر وہ مانتی ہے اپنے اس کو اپنا شوہر کیا ہے وہ کیپٹن صفدر کو، تو وہ تو اسی صوبے کی بہو ہے. تو کچھ شرم کرو. اس صوبے کی بہو ہو کر تم لگی ہوئی ہو، پھر پیچھے وہ دو تم نے عورتیں چھوڑی ہوئی ہیں سارا دن ٹاں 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 کر رہی ہیں، ہمارے پیچھے لگی ہوئی ہیں. اپنے آپ کو ہر 3 دن بعد آتی ہو ایک ٹک ٹاک ایک حال میں بنا دے. عوام میں جاؤ نا، تم عوام میں جاؤ، عوام تمہیں بتائے گی کہ تمہاری حیثیت کیا ہے. مریم نواز خود اپنا الیکشن ہاری ہوئی ہے. پہلے فارم 45 دکھایا اپنا. جس صوبے کی وزیر اعلیٰ خود فارم 47 پہ بیٹھی ہو، جس پارٹی کا اور جس حکومت کا وزیر اعظم خود فارم 47 پہ بیٹھا ہو، ان کی کیا اخلاقیات ہوں گی اور ان کی حیثیت ہی کیا ہے؟ کوئی حیثیت نہیں ہے. وقت کی بات ہے، ادارے سپورٹ کر رہے ہیں، مل جل کے ڈاکہ مارا گیا مینڈیٹ کے اوپر، اس کے یہ بینیفیشریز ہیں. وقت کے ساتھ یہ بینیفیشری ختم ہو جائیں گے. وقت بدلے گا انشاءاللہ. ہم ڈٹے ہوئے ہیں اور انشاءاللہ ہم آپ کو دکھائیں گے کہ پاکستان کی عوام کا جو مینڈیٹ چوری ہوا ہے یہ بھی واپس لیں گے، اور اسی پاکستان کی عوام کے ووٹ کی طاقت سے پھر اس طرح کی ترامیم یہ کر رہے ہیں نا، یہ ترامیم ہم ختم کر دیں گے. لیکن ایک بات ہے، جو انہوں نے ایک راستہ بنایا ہے کسی کے گھر میں گھسنے کا، کسی کی چار دیواری کو پامال کرنے کا، کسی کی عزت پہ ہاتھ ڈالنے کا، جعلی مقدمے بنانے کا، جبر کرنے کا، تشدد کرنے کا، اغوا کرنے کا، یہ بھول رہے ہیں کہ یہ راستہ اپنے گھر کے لیے نکالا ہے آپ نے. آپ کا گھر بھی اس سے محفوظ نہیں ہے اور انشاءاللہ ہم بدلہ لیں گے، ہم چھوڑیں گے نہیں. بھائی بات یہ ہے، ہمارا ایک اپنا پلان ہوتا ہے اور اس پلان کے مطابق ہم نے کام کرنا ہوتا ہے. ٹھیک ہے، ہمیں بتایا گیا تھا جو مجھے احکامات خان صاحب نے دیے تھے ڈھی چوک میں احتجاج ریکارڈ کرنے کے، وہ ہم نے کر لیا. ٹھیک ہے، کرنے کے بعد میرے پاس وہاں پہ ورکر کے ساتھ اور ورکر کے لیے اور اپنے لیے ایک ہی جگہ تھی جو میرا اپنا پختونخوا ہاؤس ہے اور وہاں قریب بھی ہے اور وہاں پہ ہم نے جانا تھا. تو ہم وہاں پہ گئے ہیں، لیکن انہوں نے جو حملہ کیا ہمارے اوپر، پہلی دفعہ تاریخ میں کسی ہاؤس کے اوپر کسی صوبے کے سر حملہ کیا گیا ہے، تو اس کے بعد جو حالات بنے وہ سامنے ہیں. اب اگلی دفعہ ہمارا جو پلان ہوگا وہ یہ سوچ کے ہوگا کہ کے پی ہاؤس سے بھی آ سکتے ہیں، تو پھر اس کے ادھر بھی راستہ روکنے کے لیے ہم پلان کر کے جائیں گے. باقی انشاءاللہ ہمارا ورکر ڈٹا ہوا ہے. فرنٹ سے میں لیڈ کرتا ہوں، یہاں سے میری گاڑی آگے جو گئی ہے وہاں تک میری گاڑی آگے تھی، آپ ویڈیو دیکھ لیں. پھر بھی آگے لیڈ کروں گا. لوگوں کے بچے میری ذمہ داری ہیں، لوگوں کے بچے جو میرے ساتھ جاتے ہیں وہ بھی میری ذمہ داری ہیں، اور جو ہمارے سامنے کھڑے ہیں وہ بھی ہماری قوم کے بچے، وہ بھی ہماری ذمہ داری ہیں. ہم پرامن ہیں، پرامن طریقے سے ہم نے احتجاج ریکارڈ کرا ہے، ہمیں تو فخر ہے، پرامن ہو کے رہے ہیں. ہم کسی کے ایجنڈے میں جا کر تشدد کبھی بھی نہیں ہوں گے، نہ ہم نے ہونا ہے. پرامن طریقے سے اپنا حق لینا ہے انشاءاللہ. سیاسی تحریک ہے، سیاسی طریقے سے ہوگی انشاءاللہ اور اپنا حق لیں گے. ٹھیک ہے سر، تھینک یو سر. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور اس وقت میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ نام سامنے آئے ہوئے ہیں، پارٹی فیصلہ کرے گی. ایسے لوگوں کی پارٹی میں گنجائش نہیں ہے. آئینی ترمیم کو ہم نہیں مانتے ہیں، پارٹی سے غداری کرنے والوں کو نکالا جائے گا. علی نے کہا کہ آئینی ترمیم کے خلاف احتجاج کریں گے. آئینی ترمیم آزاد عدلیہ پر حملہ ہے. علی امین گنڈاپور نے میڈیا سے گفتگو میں کہا کہ مشکل وقت آیا تو سب کا پتہ چل رہا ہے، پورے پاکستان کو بلاک کریں گے. انہوں نے مزید کہا کہ آئینی ترمیم کے خلاف احتجاج ہمارا حق ہے، ہمارا احتجاج حکومت سے جان چھڑانے تک جاری رہے گا. بانی پی ٹی آئی کے دور میں دہشت گردی ختم ہو چکی تھی.